पूरी उम्मत की तरफ से भी। यह मैं आपको अमल बता रहा हूं बड़ा छोटा सा, तस्बीहां वजीफे सारा कुछ करते रहिएगा, इन 10 रातों में सब कुछ कीजिएगा, पर जो मैं अमल मैं आपको बता रहा हूं इस अमल को जरूर कीजिएगा। मेरे रब ने 10 रातों की कसम खाई है, जो बंदा इन 10 रातों में अल्लाह को राजी करेगा और 10 रातों को रोशन करेगा, अब कुछ ना करें, मेरी एक मिन्नत है, दरखास्त है, इन 10 रातों में ना 10 रातों में इशा की नमाज जमात से पढ़, इशा की नमाज और 2 रकात बाकी नमाज पढ़ के सिर्फ 2 रकात नमाज तौबा के पढ़ लें, अल्लाह राजी हो जाएगा। आज उम्मत को तौबा की अशद जरूरत है, माफी की अशद जरूरत है, इस्तिगफार की अशद जरूरत है, नदामत की अशद जरूरत है, और लिल्लाहियत की और रोने की अशद जरूरत है। 2 रकात नमाज नफिल तौबा के पढ़ के अल्लाह से एक बात कह दे, मौला मैं अपने लिए और पूरी उम्मत के लिए तौबा करता हूं, अल्लाह तूने इन रातों की कसम खाई है, यकीनन इन रातों में जो है तुझे पता है मौला, वो नूर तू जाने, वो बरकत तू जाने, वो खैर तू जाने, वो रातों के अंदर जो आफियत है वो तू जाने, जो रातों के अंदर रहमत और राहत है वो तू जाने, जो रातों के अंदर मौला मुझे मिलना है मुझे खबर नहीं। मौला मैं तौबा करके ना सिर्फ एक चीज मांगता हूं कि मौला इन रातों में तेरे पास जितने भी बरकत के आफियत के खजाने हैं अल्लाह मुझे और मेरी नस्लों को और पूरी उम्मत को देते हैं। बोलो कितनी बड़ी दुआ है, हाय हाय हाय, बहुत बड़ी दुआ बता रहा हूं मैं आपको। थोड़ी सी नफिल पढ़ के कह दे सखिया, वो दिन वो रातें वो सुबह वो शामें जो मैंने गुजारी हैं माफी मांगता हूं, अपनी तरफ से भी, इंसानियत की तरफ से भी, पूरी उम्मत की तरफ से भी। यह मैं आपको अमल बता रहा हूं बड़ा छोटा सा, तस्बीहां वजीफे सारा कुछ करते रहिएगा, इन 10 रातों में सब कुछ कीजिएगा, पर जो मैं अमल मैं आपको बता रहा हूं इस अमल को जरूर कीजिएगा और इसको अमल को फैलाएं, और जिन लफ्जों के साथ मैं बता रहा हूं जिसको बताएं ये 7 बात पूरी बताएं, फिर उसको फायदा होगा। ये कह दे कि 2 नफिल तौबा के पढ़ के ना, पहले ये उसको फलसफा जरूर बताएं जो वजाहत में बता रहा हूं कि मौला मैं सारी जिंदगी से तौबा करता हूं और सारी उम्मत की तरफ से तौबा करता हूं और अपने लिए तौबा करता हूं, और तौबा के बाद मौला मैं तुझसे तौबा करता हूं, मान जा, मेहरबानी मेरी तौबा को कबूल कर ले। और मौला इन 10 रातों में, अब सुने जो बात मैं कहने लगा हूं, जब इन 10 रातों की कसम खाई है रब ने, सोचो तो कोई इंतहा होगी, सोचे तो सही। जिन 10 रातों की मेरे रब ने कसम खाई है उनमें उन रातों में कुछ होगा तो कसम खाई है, बोलो तो सही। कसम खाने वाला खुद रब है, और रातें बनाने वाला भी रब है, और मुतवज्जे करने वाला भी रब है। तो मालूम हुआ जो ऐलान करता है औल आओ दूंगा मैं और दूंगा, और जब आए तो खाली हाथ ऐसे डाल दे, बंदा बाज़ औक़ात किसी से मजाक करता है, मेरा रब मजाक करने वाला नहीं है, मेरा रब बुलाता है तो फिर देता है कि मौला इन 10 रातों में जो बरकत और आफियत तेरे खजानों में मौजूद है मुझे खबर नहीं, पर दे मुझे अपनी शान के मुताबिक कि मौला तेरे खजाने में कमी नहीं, बस तो इन 10 रातों की खैर मुझे भी दे और मेरी नस्लों को भी दे, इन 10 रातों का नूर मुझे भी दे और मेरी नस्लों को भी दे, इन 10 रातों की बरकत मुझे भी दे, मेरी नस्लों को भी दे, और उम्मत को भी दे, और सारी इंसानियत को भी दे। अगर मैं याद आ जाऊं तो मेरे लिए भी कर लीजिएगा, मेरे लिए, मेरी नस्लों के लिए, मेरे साथियों के लिए, तो मेरा भी थोड़ा हिस्सा डाल दीजिएगा। इन 2 नफिल की आप सबको इजाजत है, और अगर 2 नफिल के बाद अल्लाह तौफीक दे 3 तस्बीहात कर लें। फिर ये जो 3 तस्बीहात हमारी बैत वाली हैं, एक तस्बीह दुरूद शरीफ की, एक तस्बीह तीसरे कलमे की, और एक तस्बीह इस्तिगफार की। अगर ये भी नहीं कर सकते तो 3 दफ़ा इस्तिगफार पढ़ के 10 मिनट दुआ कर दें कि मौला इन 10 रातों का नूर मुझे दे, मेरी नस्लों को दे, पूरी उम्मत को दे, और जो बरकतें और आफियतें इन 10 रातों में मौला तूने पोशीदा रखी हैं, जो कि कसम खा के महसूस होता है कि तेरी कसम इतनी भारी है कि इन 10 रातों में कुछ है। इंशाअल्लाह हज की तरफ रवानगी का सफ़र किसी की वजह से आज कबूल हो जाए। ज़िलहज्जा की पहली रात और मुबारक रात, वल फज्र व लयालिन अश्र, वल फज्र व लयालिन अश्र। हमें ज़िलहज्जा की अल्लाह पाक ने जो कसम उठाई है उस कसम से फ़ायदा उठाना है। रब सच्चा, रब का वादा सच्चा। मेरे अल्लाह ने किसी चीज़ की अहमियत, अज़मत, वक़ार
شان و شوکت کو بتانے کے لیے حد کر دی کہ میرے رب نے قسم اٹھائی ہے، والفجر، قسم ہے مجھے فجر کی، ولیال عشر، اور ذی الحجہ کی پہلی 10 راتیں، رب نے قسم اٹھائی ہے۔ آئے ہم اس قسم کو اپنی دنیا آخرت کے مسائل، مشکلات، الجھنیں، ایمان کامل، اخلاص کامل، اخلاق کامل، برکت کامل کے لیے اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں۔ شہنشاہ ہے، قبول کرتا ہے، محبوب مقبول کرتا ہے، کریم کرم فرماتا ہے، رحم فرماتا ہے۔ صدیاں گزر گئی ہیں، 14 صدیوں سے ان 10 راتوں کو اللہ کے ولی کبھی بھی ضائع نہیں کرتے، کبھی بھی۔ اور اللہ کے ولی ہمیشہ ان 10 راتوں کو بہت زیادہ مقبول محبوب بناتے ہیں اور ان 10 راتوں کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں۔ بہت شہنشاہ کریم، جتنے بھی ولایت کے تاجدار گزرے ہیں، اصحاب رسول، آل رسول، جتنی بھی ہستیاں گزری ہیں اور اللہ کے ولی گزرے ہیں، وہ ان 10 راتوں کا انتظار کرتے تھے اور بھرپور انتظار کرتے تھے کہ یا اللہ وہ 10 راتیں کب آئیں اور تیری رحمت متوجہ ہو اور تیرا فضل متوجہ ہو اور تیری شان کریمی متوجہ ہو اور ہمارے کام بن جائیں اور ہماری منزل آسان ہو جائے اور ہماری مشکلیں حل ہو جائیں۔ جب سے یہ پروگرام ہمارا چل رہا 10 راتوں کا، اتنے نتائج، اتنے رزلٹ اور لوگوں کی اتنی خیرخواہیاں اور دعائیں، اب تو لوگ کہنا شروع ہوئے ہیں کہ ہم 10 راتوں کا انتظار کرتے ہیں کہ ہمارا یہ مسئلہ ہے، یہ مشکل ہے، یہ پریشانی ہے، یہ الجھن اور ناکامی ہے۔ نہیں، ہم انشاءاللہ 10 راتوں کا انتظار کریں گے اور اللہ غیب کے خزانے سے ان 10 راتوں میں دنیا آخرت کی ساری مجبوریاں ختم کر دیتا ہے، اللہ پریشانیاں دور کر دیتے ہیں، اللہ عزتوں کے تاج پہناتے ہیں، اللہ برکتیں، راحتیں اور رحمتیں عطا فرماتے ہیں ان 10 راتوں میں۔ بہت ہی مبارک یہ 10 راتیں ہیں، بہت ہی معتبر یہ 10 راتیں ہیں۔ اللہ سے گڑ گڑائیں ان 10 راتوں کو قربانی کے جانور خریدتے ہوئے، شاپنگ میں یا کوئی ایسی چیز میں ضائع نہ کیجیے گا۔ زندگی میں اگر تمنگری چاہتے ہیں، عزت مال دولت چاہتے ہیں، روحانیت کے شہنشاہ بننا چاہتے ہیں اور برکتوں کے خزانے لینا چاہتے ہیں اور رحمتیں اپنے قریب سے قریب تر کرنا چاہتے ہیں، تو ان 10 راتوں کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں اور ان 10 راتوں کو اللہ کی بارگاہ میں اپنے سے قریب تر کریں۔ چند لمحے ہیں، چند ساعتیں ہیں، زندگی میں ہم جتنے مصروف ہیں اور زندگی میں جتنے بھی ہم مصروف سے مصروف تر ہیں، لیکن ان چند لمحوں اور چند ساعتوں کو اللہ کے خزانوں سے لینے والے بن جائیں کہ یا اللہ تو کتنا کریم ہے، تیرے خزانے میں کون سی کمی ہے، تو شہنشاہ ہے، تیرے خزانے میں کون سی کمی ہے، تو آقا ہے، تیرے خزانے میں کون سی کمی ہے۔ یا اللہ ان 10 راتوں کو ساری امت کے جتنے بھی معزز تھے، محترم تھے، بزرگ تھے، اولیاء تھے، صلحاء تھے، انہوں نے ان 10 راتوں کو تیری رحمت سمیٹنے کے لیے اور تیری عظمت، تیرا وقار سمیٹنے کے لیے لیا ہے۔ اے اللہ تو کریم ہے، تو کر دے، تو رحیم ہے، تو رحمت کر دے۔ ان 10 راتوں میں اپنے قریب کر لے، ہماری سن لے، تو نے قسم اٹھائی ہے، اللہ اپنے قسم کی لاج رکھ لے۔ اللہ کرتا ہے اور اللہ کر کے دکھاتا ہے، ایسی رحمتیں، ایسی برکتیں کہ اس کے نام کی برکتوں سے کائنات پل رہی ہے اور دنیا میں ہر چیز اس کی برکتوں سے کھا رہی ہے، پی رہی ہے، خزانے غیب سے مل رہا ہے، دنیا آخرت کی دولتیں، عزتیں خزانے غیب سے مل رہی ہیں، دنیا آخرت کی رحمتیں، برکتیں خزانے غیب سے مل رہی ہیں ان 10 راتوں کی برکت سے، ان 10 راتوں کے فیضان سے۔ یہ 10 راتیں نہیں ہیں، یہ 10 خزانے ہیں، یہ 10 سمندر ہیں جن کی گہرائی کا رب کے علاوہ کسی کو پتہ نہیں۔ دنیا انتظار کر رہی ہے، ہم بھی قدردانی کر کے اور اللہ کے خزانوں میں انتظار کر کے ان 10 راتوں کو تلاش کریں اور ان 10 راتوں کی برکتوں کو لیں، فیض کو لیں، رحمتوں کو لیں، عافیتوں کو لیں۔ انشاءاللہ ہمیشہ ان 10 راتوں میں اللہ پاک آپ کو بہت نوازے گا۔ اب کرنا کیا ہے؟ اب یہ نہیں ہے کہ ان 10 راتوں میں آپ نے ساری رات کھڑے رہنا ہے،
10 راتوں میں کچھ لمحہ اللہ کو دے دینا ہے، 5 منٹ، 10 منٹ، 20 منٹ، آدھا گھنٹہ، اور میں کچھ نام بتا رہا ہوں اللہ پاک جل شانہ کے، ان کو بیٹھ کے پڑھنا ہے۔ اور ان 10 راتوں میں یا تواب و یا کریم ہو، دن اور راتوں میں، ان 10 دن اور راتوں میں یا تواب و یا کریم ہو، یا تواب و یا کریم ہو، اس کا ورد بہت زیادہ کریں، کھلا کریں۔ آپ کے باقی وظائف، ذکر ہے، تسبیحات ہیں، وہ بھی بہت کریں، لیکن یا تواب و یا کریم انتہائی توجہ سے کریں اور انتہائی دھیان سے کریں۔ یہ یا تواب و یا کریم اللہ کی محبت کو کھینچنا اور اللہ کے عشق کو قریب کرنا اور مسائل، مشکلات اور الجھنوں کا حل، یہ 10 دن 10 راتوں میں بہت کمال چیز ہے۔ یہ تو آپ نے کھلا پڑھنا ہے، اور اس کے علاوہ بھی آپ دن کے زندگی کے باقی ایام میں 10 راتوں کے علاوہ یہ ریکارڈنگ سامنے رکھ کے اور پھر ان 10 راتوں کا اللہ کو واسطہ دے کے دعا کرتے رہیں گے سارا سال۔ لوگوں نے ایسا کیا، بہت کیا اور بہت پایا۔ یعنی 10 راتوں میں تو آپ ہمارے ساتھ رہیں گے، 10 راتوں کے علاوہ یہی ریکارڈنگ اور یہی اللہ پاک جل شانہ کے مبارک نام، اور اسی دعا میں یہ ریکارڈنگ سن کے، یہ اللہ کے نام پڑھ کے آپ ہمارے ساتھ شامل رہیں گے اور ہمارے ساتھ مسلسل جو ہے شامل ہو کے اللہ کے خزانوں سے لیں گے، اور ہر رات میں ہمارے ساتھ آپ چلیں گے۔ اب یہ ہے کہ لفظ کیا پڑھنا ہے، اللہ پاک جل شانہ کے نام کیا لینے ہیں اور ان کو گڑ گڑانا کیسے ہے۔ دیکھیں، ایک ہے دعا پڑھنا، ایک ہے دعا مانگنا۔ پڑھنے اور مانگنے میں بہت فرق ہے۔ ہمیں دعائیں پڑھنی ہیں، مانگنی نہیں ہے۔ یہ لفظ پہ غور کیجیے گا، ہمیں دعائیں پڑھنی ہیں، مانگنی نہیں۔ دعاؤں کو پڑھنا اور ہے، مانگنا اور ہے۔ میرا اللہ پاک مانگنے کو پسند کرتے ہیں۔ میرے اللہ کے خزانوں میں مانگنا پسندیدہ عمل ہے، بہت پسندیدہ عمل ہے، بہت پسندیدہ عمل۔ مانگنا اتنا پسندیدہ عمل ہے کہ اللہ پاک فرماتے ہیں غافل دل نہ ہو، ایسا دل ہو جو میری ذات کی طرف متوجہ ہو۔ میں اس دل کو قبول بھی کرتا ہوں اور اس دل کو پسند بھی کرتا ہوں، ان لفظوں کو عرشوں پہ اٹھا لیتا ہوں، ان لفظوں کو عرشوں میں اٹھا لیتا ہوں۔ تو ہم جو ہے یہ دعا کے الفاظ ہیں، یا اللہ سبوح قدوس رعوف، یا اللہ سبوح قدوس رعوف۔ اس کو گڑ گڑا کے بیٹھ کے پڑھیں گے، اب ہم سارے مل کے پڑھیں گے۔ آپ دنیا کے جس کونے میں ہیں، جہاں بھی ہیں، آپ میرے ساتھ ہیں، میں آپ کے ساتھ ہوں، اور ہم سب کے ساتھ انشاءاللہ اللہ ہے۔ تو اس کو جتنا گڑ گڑا کے اور جتنا بھکاری بن کے اور جتنا سائل بن کے، جتنا محتاج بن کے ہم پڑھیں گے، اور ہم دعاؤں کے ساتھ ہاتھ اٹھا کے پڑھیں گے۔ یہ اللہ پاک کا ہر نام دعا ہے، اللہ پاک کا ہر نام دعا ہے، میرے اللہ کا ہر لفظ دعا ہے، میرے اللہ کا ہر نام قبول ہے، محبوب ہے، مقبول ہے، اور اللہ کی بارگاہ میں اس کی محبوبیت قبولیت میں شک نہیں ہے۔ تو یا اللہ سبوح قدوس رعوف، یا اللہ سبوح قدوس رعوف، بس اس کو بہت توجہ سے پڑھنا ہے اور اس کو نہایت گڑ گڑا کے پڑھنا ہے۔ ہم اول آخر درود پاک پڑھیں گے 3 دفعہ۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ۔ تو ان الفاظ کو، اللہ پاک کے ان مبارک ناموں کو ہم نے دعاؤں میں پڑھنا ہے اور مانگنا بھی ہے۔ دعا بھی کرنی ہے ان مبارک ناموں کے ذریعے، یا اللہ سبوح قدوس رعوف، یا اللہ سبوح قدوس رعوف۔ اے سخی آقا، اپنے ان ناموں کی برکت سے ہمارے دل کو منور کر دے، مزین کر دے، مبارک کر دے، ہمارے دل کی غلاظتیں، خباثتیں، نجاستوں کو ختم فرما۔ یا اللہ سبوح قدوس رعوف، یا اللہ سبوح قدوس رعوف، یا اللہ سبوح قدوس رعوف، یا اللہ سبوح قدوس رعوف۔ اے اللہ تو رحیم ہے، تو رعوف الرحیم ہے، تو کریم ہے، اپنے کرم، اپنے رحم، عفو اور عافیت کے فیصلے فرما، رحم اور رحمت کے فیصلے فرما۔ اے اللہ تیری بندیاں بندے جہاں دنیا کے جس کونے میں ہماری ساتھ دعاؤں میں شامل ہیں، یا اللہ ان کی دعائیں قبول فرما، اپنے ان مبارک ناموں کی برکت سے
اپنے ان مبارک ناموں کی برکت سے، اپنے ان معتبر ناموں کی برکت سے، اپنے ان مقدس ناموں کی برکت سے اے اللہ ہماری حاضری کو قبول فرما، ہماری دعائیں قبول فرما، ہمارے مسائل حل فرما، ہماری مشکلیں دور فرما اور ناکامیاں ختم فرما۔ سبوح قدوس رعوف یا اللہ، سبوح قدوس رعوف۔ اے اللہ تو مہربان ہو جاتا ہے تو سارے کام بن جاتے ہیں، تو کرم کر دیتا ہے ساری منزلیں آسان ہو جاتی ہیں، تو فضل کر دیتا ہے ساری ناکامیاں ختم ہو جاتی ہیں، تو عطا کر دیتا ہے اللہ کوئی چھین نہیں سکتا، کوئی چھین نہیں سکتا، کوئی نہیں چھین سکتا اپنے ان ناموں کی برکت سے، ان مبارک رات کی برکت سے اور راتوں کی برکت سے، ان مبارک لمحوں اور لمحے کی برکت سے، ان مبارک گھڑیوں اور گھڑی کی برکت سے، ان مبارک ساعتوں اور آج کی ساعت کی برکت سے ہماری دعائیں قبول فرما، ہماری مشکلیں حل فرما، ہماری ناکامیاں دور فرما، علت ذلت قلت کے فیصلے ختم فرما، عفو اور عافیت عطا فرما، ہماری دنیا بھی بہتر فرما اور ہماری آخرت بھی بہتر فرما، اور ہماری دنیا آخرت کی ساری ضرورتیں غیب سے پوری فرما، ساری مشکلیں حل فرما، ساری ناکامیاں دور فرما، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما۔ تو شہنشاہ اور کریم ہے۔ یا اللہ سبوح قدوس رعوف، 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 یا اللہ سبوح قدوس رعوف۔ الہی بے اولادوں کو اولاد دے دے، بے گھروں کو گھر دے دے، بے دروں کو در دے دے، بے سہاروں کو سہارا دے دے، ہماری دنیا آخرت بہتر فرما، ہماری دنیا آخرت کی مشکلیں حل فرما، ہماری دنیا آخرت کی ناکامیاں دور فرما، ہماری دنیا آخرت کو سدا خیروں کے ساتھ، عافیتوں کے ساتھ اختتام فرما، خاتمہ ایمان پہ کر دے۔ جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے یا اللہ ان کو دنیا بھی، آخرت بھی، عزت بھی، راحت بھی، رحمت بھی، برکت بھی ہمیشہ عطا فرما، ہمیشہ عطا فرما، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما، اور دنیا آخرت کی ساری ضرورتیں غیب سے پوری فرما۔ یا اللہ اب تک جن دعاؤں پہ پہلے آمین کہی تھی، یا اللہ اپنے مبارک ناموں کی برکت سے، یا اللہ سبوح قدوس رعوف، یا اللہ سبوح قدوس رعوف، یا اللہ سبوح قدوس رعوف، یا اللہ سبوح قدوس رعوف۔ اے اللہ پاکیزگیاں بھی، برکتیں بھی، خیریں بھی عطا فرما۔ جن دعاؤں پہ پہلے آمین کہی تھی ان دعاؤں پہ پھر آمین کہتے ہیں، قبول فرما، ہماری نسلوں کے لیے قبول فرما، نسلوں کو تمنگری، بادشاہت، برکت، بخت اور نصیب عطا فرما، اور نسلوں کو تمنگری، بادشاہت، بخت اور نصیب عطا فرما۔ یا اللہ نسلوں کو فقر سے، غربت سے، تنگ دستی سے، جگہ جگہ بھیک مانگنے سے اے اللہ بچا۔ یا اللہ اپنے ناموں کی برکت سے، یا اللہ سبوح قدوس رعوف، یا اللہ سبوح قدوس رعوف، یا اللہ سبوح قدوس رعوف۔ ہماری نسلوں کا تو وارث ہے، ہمارے پل پل کا تو وارث ہے، ہمارے لمحے لمحے کا تو وارث ہے۔ اپنی رحمت سے ہماری دنیا بھی بہتر، آخرت بھی بہتر دے دے۔ دنیا آخرت کی ساری ضرورتیں غیب سے پوری، مشکلات حل فرما، ناکامیاں دور فرما، عزت کے، برکت کے، رحمت کے فیصلے فرما، عزت کے، برکت کے، رحمت کے فیصلے فرما، راحت اور رحمت کو مولا قریب کر دے۔ یا اللہ سبوح قدوس رعوف۔ اے اللہ ہماری دنیا بھی بہتر فرما اور ہماری آخرت بھی بہتر فرما، ہماری دنیا آخرت کو کبھی داغدار نہ بنا، ہم بنا چکے ہیں تو ہماری مدد فرما۔ یا اللہ پاکیزگی اور رحمت اور راحت، عافیت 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 عطا فرما، عافیت عطا فرما۔ آمین آمین آمین۔ جو پہلے مانگی ان پہ بھی آمین، جو موجودہ دعائیں ان پہ بھی آمین آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، وصلی اللہ علی النبی الکریم۔ یا اللہ اس صورت والضحیٰ کی برکت سے، جس کا پہلا لفظ والضحیٰ ہے، یا اللہ اس پورے عشرے میں اے اللہ صورت والضحیٰ کی برکات اور کمالات تو عطا فرمائے گا۔ والضحیٰ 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 والضحیٰ۔ اے اللہ والضحیٰ کی ان برکتوں سے
اور ان خیروں سے ہمارے سارے کام بنا دے. آقا کے مبارک چہرے کے برکت سے ہمارے سارے کام بنا دے. والضحیٰ والضحیٰ. آمین آمین آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ وازواجہ وبناتہ واہل بیتہ واہل بیتہ واہل بیتہ وعترتہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. انشاءاللہ یہ مبارک راتیں بہت قبول ہوں گی. ساتھ رہیے گا اور انشاءاللہ میرے لیے دعا بھی کرتے رہیے گا. 6 بسم اللہ 5 صورتوں کا ہدیہ مجھے دیتے رہیے گا سفر میں. السلام علیکم ورحمۃ. انسان کی زینت، انسان کے مراحل کو اللہ جل شانہ نے قرآن نے 4 بیان کی ہیں. آج ذرا یہ غور سے سنیے گا. اور ان 4 مراحل کے بعد میں جو آپ کو آج ایک چابی موتی اور سچی صدف کا موتی جو دوں گا اور سچا ہیرا دوں گا، انشاءاللہ دل ٹھنڈا ہوگا. یاد رکھیے گا، جب انسان 4 منزلوں سے گزر جاتا ہے، لہو سے، لعب سے، زینت سے، تفاخر سے، اس کے بعد زندگی میں شعور آتا ہے، احساس پیدا ہوتا ہے، پھر زندگی جینے کا نام ہے. اس لیے ہر نبی کو اللہ نے 40 سال کے بعد نبوت دی ہے، 40 سال سے پہلے. لیکن ایک وضاحت کرتا جاؤں، نبی پہلے دن سے نبی ہوتا ہے. اور میری آقا تو اس دن سے نبی تھے جب آدم علیہ السلام نے آنکھ کھولی، دیکھا اللہ کے عرش کے اوپر لکھا ہوا تھا. پڑھے میرے ساتھ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. میرے اللہ آپ نے اپنے نام کے ساتھ ایک نام جوڑا ہے. فرمایا آدم، اس کی وجہ سے ساری کائنات ہے، اسی کی وجہ سے ہے. اور جب اما حوا کے ساتھ آدم کا نکاح ہوا تو فرمایا ٹھہرو، ہاتھ بڑھانے سے پہلے ان کا حق مہر دے. یا اللہ کیا حق مہر ہے؟ فرمایا میرے ایک نبی آئیں گے، وہ آپ کی نسل میں سے ہوں گے، لیکن ان کا نام محمد ہوگا. ان کے اوپر ایک دفعہ درود پاک پڑھ لے، یہی ان حوا کا آدم کا حق مہر ہے. پڑھے اللہم صلی علی محمد. کسی نے پوچھا حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم سے، فرمایا امیر المومنین ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اس کا مفہوم کیا ہے؟ فرمایا نیک بیوی. آپ فرماتے شاندار دنیا، شاندار آخرت. فرمایا نیک بیوی. اور اللہ کے حبیب میرے کملی والے نے ایک دعا فرمائی ہے، اے اللہ اس بیوی سے بچانا جو وقت سے پہلے مجھے بوڑھا کر دے، جو وقت سے پہلے مجھے بوڑھا کر دے، جو وقت سے پہلے مجھے بوڑھا کر دے. اور آقا نے تو یہ فرمایا، آقا کا فرمان سچا ہے. اور میں نے تو یہاں تک دیکھا ہے کہ بیویاں وقت سے پہلے بوڑھا نہیں قبر میں پہنچا دیتی ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں زندگی لاجواب بہترین، ہاں ان کی بات جو کر رہا تھا، مجھ سے کہنے لگے ایک دعا ہے جو آپ بتاتے ہیں، میں نے لوگوں کو بتانا شروع کی ہوئی ہے اور واقعی اس کو بڑا فائدہ ہوا ہے. جو موتی آج میں آپ کو دینے لگا ہوں زندگی میں نسلوں کے، بیوی کے، گھر کے کام آئے. راز کیا ہے؟ فرمایا میرے مرشد نے مجھے ایک عمل دیا تھا، میں وہ عمل کرتا ہوں. اس عمل کی وجہ سے میرے 3 بیٹے ہیں، آخری درجے کے فرما بردار بھی ہیں، آخری درجے کے نیک بھی ہیں، آخری درجے کے ولی بھی ہیں اور مالدار بھی ہیں. کیونکہ اولاد اگر فقیر منگتی ہو، اولاد اگر تنگ دست تو ماں باپ کا دل ٹھنڈا نہیں ہوتا. اولاد اگر بیمار ہو ماں باپ کا دل ٹھنڈا نہیں ہوتا. اولاد اگر فقیر ہو ماں باپ کا دل ٹھنڈا نہیں ہوتا. اولاد اگر کسی بری علت میں ہو، کسی عادت میں ہو، ماں باپ کا دل ٹھنڈا نہیں ہوتا. اور اولاد اگر نافرمان ہو اور غرائے یا تیکھی آنکھوں سے دیکھے، ماں باپ کا دل ٹھنڈا نہیں ہوتا، آنکھیں ٹھنڈی نہیں ہوتی. تو میں آج آپ کو آنکھیں ٹھنڈی اور ماں باپ کا دل ٹھنڈا کرنے کی دعا بتاتا ہوں جو سالہ سال سے ہے. رمضان کی 23 کی رات میں آج ہم نے زبردست پیکج دینے ہیں آپ کو. اس میں وہ دعا بتاتا ہوں. وہ دعا ہے ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما. ہر نماز کی اتحیات میں رب جعلنی کے بعد پڑھنے کی ترتیب بنا لے. اگر یاد نہیں ہے، چھوٹی سی آیت مبارکہ ہے، اس کو آج کے بعد یاد کر لے. زندگی سنور جائے گی، حالات بہتر ہو جائیں گے، ناکامیاں ختم ہو جائیں گی اور نسلوں میں اور بیوی میں. اب اس کا معنی سنیں، ربنا حب لنا، اے اللہ مجھے، ربنا حب لنا من ازواجنا، میری بیویوں کو یا بیوی کو، وذریاتنا، اور میری نسلوں کو. ذریت سے مراد وہ اولاد نہیں ہے، یاد رکھیے گا، میری بات پھر غور سے سنیں. ذریت سے مراد وہ اولاد نہیں جو یہ اولاد ہے. ذریت سے مراد نسل در نسل در نسل در نسل. ربنا اللہ سے مانگتا ہے. میں نے کہا تھا نا، جو دعا ربنا اور اللہم سے شروع ہو، جو دعا ربنا اور اللہم سے شروع ہو، اس دعا کی قبولیت میں کوئی شک نہیں. ربنا حب لنا من ازواجنا،
मेरी बीवियां, मैं और मेरी बीवियां, वज़ुर्रियातना, और मेरी नस्लें। अल्लाह पाक फरमाते हैं मेरे बंदे तो फिर क्या चाहता है? तो बंदा कहता है कुर्रता आयुनिम, ला आंखों की ठंडक बना दे। अगर बीमार हुए आंखों की ठंडक नहीं, नाफरमान हुए आंखों की ठंडक नहीं, मंगते हुए आंखों की ठंडक नहीं, भिखारी हुए आंखों की ठंडक नहीं, जुआरी हुए आंखों की ठंडक नहीं, शराबी हुए आंखों की ठंडक नहीं, बदकार हुए आंखों की ठंडक नहीं, मकरूज हुए आंखों की ठंडक नहीं, हत्ता के बे औलाद हुए आंखों की ठंडक नहीं, दुनिया के किसी मसाइल मुश्किलात उलझनों में आंखों की ठंडक नहीं, अल्लाह आंखों की ठंडक बना दे। अल्लाह पाक ने फरमाया अच्छा मैंने बना दिया, या अल्लाह तेरी रहमत मौजूद पे एक और काम भी कर दे। क्या? वजालना लिल मुत्तकीना इमामा, अल्लाह इनको मुत्तकियों का खुद इमाम बना दे। अल्लाह नेक नहीं, खुद नेकों का इमाम बना दे, नेकों का चीफ बना दे। अल्लाह सालिहीन नहीं, सालिहीन का बड़ा बना दे, मुत्तकीन नहीं, मुत्तकीन का बड़ा बना दे, सादिकीन नहीं, सादिकीन का बड़ा बना दे। मौला उन सब का बड़े से बड़ा बना दे। अल्लाह कहते हैं ठीक है, जो ये मांगेगा मैं उसको दे दूंगा। मक्का मुकर्रमा में मुझे एक मजजूब मिले, पुरानी बात है, मजजूब थे, उनसे मैंने कुछ बातें की, मैंने कहा कुछ नसीहत। फरमाया जिंदगी का सारा सरमाया औलाद होती है, औलाद को वक्त दो, सख्ती के साथ नहीं, मोहब्बत के साथ। एक ये लफ्ज फरमाया, और दूसरा फरमाया फिर वक्त दो जितना, उतनी देर दुआ को भी वक्त दो। तो मैंने पूछा कौन सी दुआ? तो उन्होंने बेसख्त ये दुआ पढ़ी, और पढ़े मेरे साथ, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता आयुनिन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा, आमीन। हाँ, घरेलू झगड़ों का इलाज, मियाँ बीवी की नाचाकी का इलाज, औलाद की नाचाकी, ना मोहब्बत और नाफरमानी का इलाज। औलाद में आपस में उम्र में फर्क होता है, बड़े के बाद जो छोटा आता है आपस में हमेशा लगती है, कोई निजाम है ऐसा, उसका इलाज। मियाँ बीवी आपस में उलझ गए हैं, बहन भाई उलझ गए हैं, खूनी रिश्ते उलझ गए हैं, उसका इलाज। और जिंदगी में अगर बंदा किसी ताकत से महरूम हो चुका है जिसकी वजह से घरेलू झगड़े हैं, उसका आखिरी इलाज। और बंदा ये चाहता है कि औलाद उसकी आंखों की ठंडक बने, दिल की राहत बने, जिंदगी का सुकून बने और बे औलादी ना हो। आज बार बार पढ़ना, कितनी बार पढ़ना, बार बार पढ़ना, तकरार से पढ़ना ये आयत, और बहुत ज्यादा पढ़ना, पढ़ते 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 तकरार से पढ़ना, और फिर इसी तरह दूसरी रकत में, और फिर अत्तहियात में तकरार से पढ़ना। रब्बे जालनी के बाद एक दफा नहीं, दिल की गहराइयों से, अंदर के दर्द से, अंदर के सोच से, बहुत दर्द से पढ़ना पढ़ना पढ़ना। और फिर दुआ, सलाम के बाद दुआ हाथ उठा के फिर इसी को पढ़ना पढ़ना। चंद दिन, चंद हफ्ते, ज्यादा नहीं। घरों में जन्नत का सामान है, हत्ता के यहाँ तक लिखा है अल्लाह दुनिया में जन्नत की लज्जतें दे देता है। अब एक वाकया सुनो। 1857 में इतनी गदर कहते हैं, इसे गदर कहते हैं, इतना ज्यादा अफरा तफरी हुई, लोग अपना घर छोड़ के चले गए, घर छोड़ के। एक बंदा कई अरसे के बाद अपने घर वापस आया, उसके घर का कमरा था, कमरे के मटके में बहुत बड़ा मटका था, और मटके के अंदर उसने खजाना सारा दबा, मटके के अंदर कमरे को लेप के, पता ही नहीं है कहाँ है। आया, कमरे को खोलने लगा, ताले को आवाज आई ना खोल, इधर देखा, इधर देखा, कौन है? उसने कहा मेरा गुमान है। फिर लगा तो एक हैबतनाक आवाज आई, तो मैंने कहा ना खोल इसको, फिर गया। 2-3 दिन के बाद कहा, फिर आवाज आई, तुझे कहा ना खोल, सहम गया। जो दौलत थी सारी उसी के अंदर थी, कमाता था, कसमा पुरसी की जिंदगी, गुर्बत में जिंदगी आ गई, गुर्बत की जिंदगी आ गई, और इसी गुर्बत की जिंदगी में मर गया। मकान किसी और ने ले लिया, और मकान किसी और ने लिया तो उन्हें कहा मकान नया बनाए, खोदा तो खजाना निकल आए। उसने आके किसी को ख्वाब में बताया, किसने? जिसका खजाना था, उसने आके किसी को ख्वाब में बताया, आलम अरवाह में मुझे बताया गया। आलम अरवाह की बातें सच्ची होती हैं, वहां धोखा झूठ फरेब नहीं चलता। आलम अरवाह में मुझे बताया गया वो तेरा खजाना था और तेरी नस्लों का खजाना था। क्या तूने अपनी नस्लों के लिए और अपने लिए खजाना मांगा था? तूने मांगा नहीं, हमने दिया नहीं। जिन्होंने मांगा है हमने उनको वारिस बना दिया। मांग लो, इस दुआ के जरिए मांग लो, इस दुआ के जरिए मांग लो। दुआ और दुआ पे कामिल यकीन। तो बताएं इसको आज के बाद कौन पढ़ेगा? और जिसको याद नहीं है, जिसको याद नहीं है, बस ठीक है, जिसको याद नहीं है वो याद करने की आखिरी कोशिश कैसे करेगा? आखिरी कोशिश आज रात याद हो जाए,
ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ईमान वाले के नूर की रोशनी, उसकी सिर्फ एक किरण अगर दुनिया में खोल दी जाए, सारी दुनिया के चांद सूरज की रोशनी खत्म हो जाएगी और ये सब रोशनी खत्म होके ईमान वाले के दिल का नूर, और फिर उस दिल के नूर के अंदर की खुशबू इतनी होगी, उस खुशबू से सारे मदहोश हो जाएंगे। उसकी खुशबू इतने ज्यादा है ईमान वाले की। आप सारे ईमान वाले बैठे हैं, आपके अंदर की खुशबू इतनी ज्यादा है। और फरमाया जिसके अंदर ईमान नहीं, उसकी अगर बदबू को खोल दिया जाए, सारी दुनिया के लोग बेहोश होके मर जाएं, और उसके अंदर की तारीकी अंधेरा अगर खोल दिया जाए तो सारी दुनिया के लोग जो हैं एक तो मर जाएं, सूरज, चांद, तारे, ये सब इनकी रोशनी खत्म हो जाए, ये सब अंधेरे में डूब जाएं। उसके अंदर का अंधेरा इतना ज्यादा है। याद रखिएगा, आपने अपनी हिफाजत ना की, आज मैं हिफाजत का एक खास अमल दे रहा हूं, आपने अपनी हिफाजत अगर ना की, ये लोगों की शहर खा जाएगी। अच्छा, नजर लगाने वाला हासिद नहीं भी है, कीना परवर नहीं भी है। नजर लगाने वाले के लिए हसद जरूरी नहीं, ये मेरी बात गौर से समझें। और नजर लगाने वाले के लिए जरूरी नहीं है कि वो नजर इस तरह लगाए कि वो आपका दुश्मन है, ना ना। बाजों की फितरत में ये चीज, उनकी नजर खून में होती है। वो जिस चीज को ऐसे करके देखें, वो था इंसान है या बंदा या जानवर या दीवार या महल या गाड़ी या बंगला, इससे कैसे बचेंगे? जिंदगी में जब हुस्न आ जाता है किसी भी चीज में, उस पे नजरें पड़ती हैं, फिर इंसान अपने आप को बचाता है। आप बिल्कुल सफेद कपड़े पहने और शफाफ जूता पहने, आगे कीचड़ हो, आप कैसे बचेंगे? और एक बंदे ने गंदे कपड़े पहने हुए, खुद कीचड़ वाले, वो कीचड़ में दौड़ता हुआ जा रहा है, उसे कोई परवाह ही नहीं। हमें बचना है, और कैसे बचना है? हमें हिफाजत करनी है अपनी, और कैसे करनी है? देखें, मौत का वक्त मुकर्रर है, लेकिन मौत से पहले एड़ियां रगड़ रगड़ के मरना ये जिंदगी नहीं है। एड़ियां रगड़ के, नजरे बद खा गई, हसद खा गया, कीना खा गया, अंदर की जहर खा गई, बोलों की जहर, काटने की जहर, आंखों की जहर, नजरों का जहर खा गया। एक बात याद रखिएगा, जिंदगी बेहतरीन चल रही होती है, लाजवाब चल रही होती है। कोई ऐसी अनदेखी नजर, कोई ऐसी अनदेखी जहर, कोई ऐसा अनदेखा जहरीला तीर हमें खा जाता है, और हमारी जिंदगी में कांटे ही कांटे, या घर की तरफ से, या औलाद के गम, या नस्लों का गम, या बीवी का गम, या बच्चों का गम, किसी चीज का भी गम जिंदगी को खा जाता है। जिंदगी कोई भी चीज है का गम है, जिंदगी को खा जाता है, और उसके पीछे नजर होती है। आका का फरमान है, अन्नज़्र हक, अल-ऐन हक। याकूब अलैहिस्सलाम के कितने बेटे थे? 12 बेटे थे। उन्होंने क्या कहा था अपने बेटों को? कुरान में कौन सी आयत है बताएं? ऐ मेरे बेटो, शहर के दरवाजे से इकट्ठा ना जाना, जुदा जुदा होके जाना। लोग कहेंगे इतने सारे बेटे, गबरू जवान है, इकट्ठे होके ना जाना, जुदा जुदा होके जाना। जब दौलत होती है, जब माल होता है, जब दौलत का कमाल होता है, फिर एहतियात और हिफाजत बढ़ जाती है। अब मेरे पास एक कीमती खजाना है, अब मेरे पास माल है, अब मेरे पास दौलत है, अब मेरे पास एक सरमाया है। आपके पास पहला सरमाया ईमान का है, आपके पास दूसरा सरमाया जान का है, आप पास तीसरा सरमाया जिंदगी का है, आप पास चौथा सरमाया खुशियों का है, आपके पास पांचवा सरमाया बिस्मिल्लाह अला दीनी, ये सरमाया, व वलदी औलाद, ये सरमाया, व अहली घर वाले, सरमाया, व वलदी व अहली व माली, बिस्मिल्लाह अला दीनी, ये सरमाया, व नफ्सी अपनी जान, सरमाया, व वलदी औलाद, सरमाया, व अहली घर वाले, सरमाया, व माली, और माल क्या है? ये सरमाया है। कैसे बचाएंगे इसको? सबसे पहला हसद शैतान ने किया था। उसने कहा था कि ये मेरे होते हुए इंसान क्यों आए, और उसने इंसान से हसद किया। और उसने इंसान के साथ क्या हसद किया? इंसान की जिस्म को अल्लाह पाक ने जब बनाया, इसकी जो मिट्टी बची, इस मिट्टी के साथ अल्लाह ने खजूर का दरख्त बनाया। जो मिट्टी बची, इसलिए आज भी खजूर जिंदगी हमारे लिए मुफीद है। इसकी नाफ में से ना फरिश्तों ने मिट्टी निकाल के ऐसे फेंकी, इसने हसद किया, उसमें अपना लुआब, शैतानी लुआब मिला दिया, उस मिट्टी से कुत्ता बना। कुत्ते के अंदर बड़ी सिफात हैं, वफा की इंतहा है, पर खून खारी है,
और इसलिए इस्लाम ने अगर हिफाजत ना हो, हिफाजत तक कुत्ते को जायज वरना नाजायज, कि उसके अंदर शैतान के हसद का लुआब मिला हुआ था। क्या हाल है इस हसद का? मैं बड़ा अहम मौजू लेके आज आपके पास आया हूँ। मैं आपका पासबान हूँ, मैं आपका मुहाफिज हूँ, मैं आपका चौकीदार हूँ, मैं आपका खैर खा हूँ। मैं चाहता हूँ कि आपकी जिंदगी में अगर आज खुशी है तो कल भी रहे, आज सेहत है तो कल भी रहे, आज जिंदगी है तो कल भी रहे, आज नस्ल औलाद है तो कल हंसे बसे, आज अगर रब और घर और तमंगरियां हैं, सवारियां हैं, तो कल इससे ज्यादा हो, छिन न जाए। मेरी मिन्नत है, मेरी दरख्वास्त है आपसे, छिन न जाए। अगर ये छिन गई बड़ा घाटे का सौदा होगा। और मैंने छिनते और रोते लोग बहुत देखे हैं, मैंने छिनते और रोते लोग बहुत देखे हैं, और मैंने लोगों की जिंदगियों में बहुत ज्यादा बर्बादी देखी और नुकसान देखा, नुकसान देखा। अगर छिन गया सब कुछ, माल, दौलत, इज्जत, वकार, शान शौकत, और वो छीनने के पीछे सिर्फ हसद होगा या नजर बद होगी या कीना होगा या कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ नजर बद होगी, और उसके खून में नजर बद है और उसकी फितरत में नजर बद है। इसका क्या हल है? आप आबाद रहें, शाद रहें, आप खुशहाल रहें, आप बामुराद रहें, आप सेहतमंद रहें। आज के बाद आपके पास है तो कल भी हो। इतने लोग थे, मुझे एक बंदा कहने लगा, मेरी गाड़ी के अंदर ये लोहे अपना सोने के बिस्किट होते हैं, 5-5, 10-10 तोले के सोने के, कहने लगे पड़े थे। मुझे पता नहीं, एक दफा गाड़ी का टायर पंक्चर हुआ, मैंने डिग्गी जो उठाई ना, उसमें स्टिपनी होती है, उस गड्ढे के अंदर वो 5-10 तोले के सोने के वो पड़े हुए थे बिस्किट। मुझे पता ही नहीं था। अच्छा, मैंने कहा ये भी पड़े हैं। कहने लगे 6 रुपए किराया लगाए। उस वक्त मुझे बता रहा था गुलशन रावी से, यहाँ मेरे पास 6 रुपए किराया नहीं था। आज एक दौलत का हाल ये था। और एक दौलत का हाल, मैं सुबह सरद में गया, वहां एक इलाके में मुझे कहने लगे आपको एक बंदे से मैं मुलाकात करवाऊं, आपकी एक बंदे से मुलाकात करवाऊं। मैंने कहा करवाएं। एक बंदे के पास ले गए, उसके घर में मिट्टी धूल थी और बिल्कुल वीरानी थी, और एक साहब बैठे हुए थे। मुलाकात की और उसने जो हाल सुनाया ना, उसने मेरा सुबह नाश्ता कराची में होता था, दोपहर का खाना मेरा इंग्लैंड में होता था, शाम का खाना स्विट्जरलैंड में होता था, फिर रात का खाना और फिर सुबह का खाना अमेरिका में होता था। मेरा बहुत बड़ा बिजनेस था और मेरे बहुत शिप थे, अपने साथी बैरी जहाज थे। बस एक कोई ऐसा बंदा मिला जिसकी मुझे नजर खा गई। ये अल्फाज हैं उसके तस्वीरें लगी हुई थी बड़े बड़े लोगों के साथ, और कहा बड़े लोग उसके साथ खाना खाने को एजाज समझते थे, और बड़े लोग उससे टाइम लेने में वक्त लेते थे, यानी बड़ा वक्त लगता था, उसके पास टाइम नहीं होता था। पर टाइम नहीं है। मैं आपको खुलूस से कह रहा हूं, आपके पास सब कुछ है, सब कुछ है,